अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तक़बाल है HN न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। HN न्यूज़ में आप सबका इस्तक़बाल है। आइए नजर डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। हिंदुस्तानी मुसलमानों के सबसे क़दीम और बाअसर तंजीम जमीयतुल उलमा हिंद के नौजवान मुतहर्रिक और फाल सदर मौलाना महमूद मदनी ने गुज़िश्ता दिनों मुल्क की मौजूदा सूरत हाल और मुस्लिम कम्यूनिटी को पेश चैलेंजों के पेश नज़र सरकर्दा मुस्लिम लीडरों के साथ तबादला ख्याल किया और कोर इशूज़ पर मुश्तरका मौक़ूफ़ इख्तियार करने के इम्कानात ज़ेर बहस आए। ख़ास तौर से PFI पर पाबंदी के फ़ैसले से जो बेजानी कैफियत पैदा करने और मुसलमानों को खौफज़दा करने का माहौल बनाया जा रहा है, इस पर बहुत तशवीश पाई गई। इस मीटिंग से मीडिया को दूर रखा गया और शुरा ने भी कुछ कहने व तबसरा करने से गुरेज किया। इस मीटिंग में जिन लोगों ने शिरकत की, इनमें अमीर जमात इस्लामी हिंद इंजीनियर सादतुल्ला हुसैनी, नायब अमीर जमात अमीनुल हसन, सेक्रेटरी मुज्तबा फारूक, अमीर मरकजी जमीयतुल अहले हदीस मौलाना अली असगर, इमाम महदी सल्फी, मारूफ दानिश्वर और साबिक सदर मुशावरत डॉक्टर जफरुल इस्लाम खान, डॉक्टर मंजूर आलम सेक्रेटरी जनरल मिली कौंसल शदीद लालत के सबब शरीक नहीं हो सके। इनकी नियाबत मोहम्मद आलम ने की। इनके अलावा वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया के सदर डॉक्टर कासिम रसूल इलियास, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर कमाल फारूकी और नियाज फारूकी वगैरह भी गुफ्तगू में मौजूद थे। ऑल इंडिया हिंदू महासभा की तरफ से लगाए गए दुर्गा पूजा पंडाल में बाबाए ख़ौम महात्मा गांधी को आसुरा के रूप में दिखाने का इल्ज़ाम है। इस पर तनाज़ा भड़कने के बाद मुंतज़मीन ने कहा कि ये महज एक इत्तेफाक है, लेकिन इन्होंने ये भी कहा कि तहरीक आज़ादी में महात्मा गांधी के किरदार पर तनकीद की जानी चाहिए। इस मामले में रियासत में हुकूमत चलाने वाली तृणमूल कांग्रेस और अपोजिशन जमातों भारतीय जनता पार्टी CPM और कांग्रेस ने अपना रद्द-ए-अमल दिया। हिंदू महासभा महात्मा गांधी के कातिल नथु राम गॉडसे की पूजा, इनका मंदिर बनाने के लिए कई बार बहस में रही। काली चरण नामी मुबैना सनत ने गुज़िश्ता साल महात्मा गांधी के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए थे। हिंदू महासभा ने भी इनकी हिमायत की। काली चरण ने नथुराम गॉडसे की तारीफ की। काली चरण को छत्तीसगढ़ पुलिस ने गिरफ्तार किया था। द इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक जब ऑल इंडिया हिंदू महासभा की मगरबी बंगाल यूनिट के वर्किंग प्रेसिडेंट चंद्रचूड़ गोस्वामी से राब्ता किया गया तो इन्होंने कहा कि जिस शख्स के सर पर बाल नहीं है और जिसने ऐनक पहन रखी है, जरूरी नहीं है कि वो महात्मा गांधी है। सिफारत खाने हिंद लिबनान ने बैरवत में योगा के 8वें बैनुल अक़वामी दिन पर योगा डे का एहतमाम किया। सिफारत खाने के जारी करदा प्रेस नोट के मुताबिक सफ़ीर हिंद बराए लिबनान डॉक्टर सोहेल एजाज खान ने बैरवत म्यूनसिपालिटी और जिबले बाबलूस म्यूनसिपालिटी का मुसलसल ताउन पर शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर इन्होंने अपने खिताब में तमाम योगा स्कूलों और तकरीबात में हिस्सा लेने वालों का भी शुक्रिया अदा किया। सफ़ीर सोहेल खान ने इंसानी ज़िंदगी में योगा की अहमियत को उजागर किया। इन्होंने मज़ीद कहा कि योगा दुनिया को हिंदुस्तान का तोहफ़ा है। योगा एक 5000 साल पुराना जिस्मानी, ज़हनी और रूहानी मश्क है, जिसकी इब्तिदा हिंदुस्तान में हुई है। डॉक्टर उबेर अली, चीफ ऑफ प्रोटोकॉल वज़ारत ख़ारजा ने इस मौके पर योगा के फ़वाइद और इसको फ़रोग़ देने के लिए सिफारत खाने की कोशिशों को सराहा। मजलिस अहरार इस्लाम हिंद के कौमी दफ्तर में पंजाब के शाही इमाम मौलाना मोहम्मद उस्मान रहमानी लुधियानवी ने इल्ज़ाम लगाया कि हिंदुस्तान से हज की अदायगी के लिए पैदल रवाना होने वाले शहाब चित्तूर को पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान ने वीज़ा जारी करने से इनकार कर दिया। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए शाही इमाम पंजाब ने कहा कि पहली मरतबा हिंदुस्तान से पैदल मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा जा रहे केरला के नौजवान शहाब को वीज़ा देने से इनकार करते हुए पाकिस्तान ने निहायत शर्मनाक हरकत की है। शाही इमाम मौलाना मोहम्मद उस्मान रहमानी लुधियानवी ने तफसीलात बताते हुए कहा कि शहाब चित्तूर ने पैदल सफ़र हज शुरू करने से पहले पाकिस्तान में मौजूद हिंदुस्तानी सिफारत खाने से राब्ता किया था। उस वक्त दिल्ली पाकिस्तान हाई कमिश्नर ने कहा कि शहाब चित्तूर से कहा कि आप अपना सफ़र शुरू कर दें, क्योंकि वीज़ा की मियाद 3 माह होती है और अभी क्योंकि आपको हिंदुस्तान में ही 3 माह सफ़र करना है, आप जब वाघा बॉर्डर के करीब होंगे तो आपको वीज़ा दे दिया जाएगा। और जब शहाब चित्तूर अब पंजाब से गुजरते हुए सरहद के करीब पहुंच गए हैं तो पाकिस्तान हाई कमीशन ने वीज़ा जारी करने में बस वो पेश हो रही है। गुज़िश्ता 20 दिन से पाकिस्तान हाई कमिश्नर शहाब चित्तूर को परेशान कर रही है। अब उनके सामने शराइत लगा रहे हैं कि हिंदुस्तानी हुकूमत के सिफारती मकतूब पेश करने पर उन्हें वीज़ा जारी किया जाएगा। शाही इमाम मौलाना मोहम्मद उस्मान लुधियानवी ने कहा कि हद तो यहाँ तक हो गई कि अभी तक पाकिस्तान एम्बेसी ने शहाब का पासपोर्ट तक नहीं लिया। पाकिस्तान के सिफारती ओहदेदार ऐसे पेश आ रहे हैं कि गोया ये पैदल हज पर नहीं किसी तकरीब के लिए वीज़ा मांग रहे हों। शाही इमाम मौलाना मोहम्मद
عثمان رحمانی لدھیانوی نے کہا کہ پاکستانی عہدیداروں کی اس بے رخی پر شہاب چتور حیران و پریشان ہے. انہوں نے کہا کہ میری اب تک شہاب چتور سے ملاقاتوں کے درمیان جو بات سامنے آئی وہ یہ تھی کہ اچانک پاکستان ایمبیسی کا اس مقدس سفر کو روکنا کیوں چاہتی ہے. شاہی امام مولانا محمد عثمان رحمانی لدھیانوی نے کہا کہ پاکستان کی حکومت کو شرم آنی چاہیے. اسلام کے نام کا ڈھنڈورا پیٹنے والے ملک میں سے ایک پیدل حج پر جا رہا ہے. انڈین مسلمان کو گزرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. شاہی امام نے کہا کہ بھارت کے مسلمانوں نے پڑوسی دیش سے کبھی کچھ نہیں چاہا. پہلی مرتبہ اپنے ایک ہم وطن دینی بھائی کے لیے مکہ مدینہ جانے کے لیے راستہ مانگا ہے. اس میں بھی شہباز شریف کی حکومت اور پاکستان کی ہائی کمیشن انکار کر رہی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان اجازت نہیں دیتا ہے تو چین کے راستے سے شہاب چتور سعودی عرب کے لیے روانہ ہوں گے. تلنگانہ کے نلگنڈا ضلع کے منوگوڑا اسمبلی حلقے کے ضمنی انتخابات کا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے. مرکزی الیکشن کمیشن نے ایک نوٹیفیکیشن میں کہا کہ ضمنی انتخابات کی پولنگ 3 نومبر کو ہوگی. انتخابات کا نوٹیفیکیشن 7 اکتوبر کو جاری کیا جائے گا. اسی دن سے کاغذات نامزدگی کا عمل شروع ہوگا. نامزدگی وصول کرنے کی آخری تاریخ اس ماہ کی 14 تاریخ کو ختم ہو جائے گی. کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 15 تاریخ کو ہوگی. کاغذات نامزدگی واپس لینے کی آخری تاریخ 17 اکتوبر تک دی گئی ہے. انتخابات کے لیے پولنگ 3 نومبر کو ہوگی جبکہ ووٹوں کی گنتی 6 نومبر کو ہوگی. کومٹ ریڈی راج گوپال ریڈی جنہوں نے پہلے کانگریس کے ٹکٹ پر کامیابی حاصل کی تھی استعفیٰ دے دیا اور ضمنی انتخاب ناگزیر ہو گئے. ادھر مرکزی الیکشن کمیشن نے ملک بھر کی 6 ریاستوں میں ضمنی انتخابات کے لیے شیڈیول جاری کر دیا ہے. مرکزی حکومت اقلیتی امور کی وزارت کو ختم کر کے اسے سماجی انصاف اور با اختیار بنانے کی وزارت میں ضم کر سکتی ہے. جنوبی ہند کے معروف معتبر انگریزی اخبار دکن ہیرالڈ نے سرکاری ذرائع کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا. واضح ہے اقلیتی امور کی وزارت کا قیام UPA حکومت نے 2006 میں کیا تھا. BJP کی قیادت والی NDA حکومت کا خیال ہے کہ اقلیتی امور کے لیے کسی آزاد وزارت کی ضرورت نہیں ہے. ان کا ماننا ہے کہ وزارت UPA کی خوشامد کی پالیسی کے تحت بنائی گئی تھی. دکن ہیرالڈ نے سرکاری ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ اب مودی حکومت اسے سماجی انصاف اور با اختیار بنانے کی وزارت کے تحت اقلیتی امور کے محکمے کے طور پر واپس لانا چاہتی ہے. یہ وزارت ہندوستان میں اقلیتی مذہبی برادریوں اور اقلیتی لسانی برادریوں کے لیے مرکزی حکومت کے ریگولیٹری اور ترقیاتی پروگراموں کے لیے اعلیٰ ادارہ ہے جس میں مسلمان، سکھ، عیسائی، بدھ مت، فارسی اور جین شامل ہے. جیسا کہ اقلیت کے لیے گزٹ میں بیان کیا گیا ہے. مختار عباس نقوی کی راجیہ سبھا میعاد کے اختتام پر جولائی میں استعفیٰ دینے کے بعد خواتین اور بچوں کی ترقی کے وزیر اسمرتی ایرانی فی الحال اقلیتی امور کی وزارت کا اضافی چارج سنبھال رہی ہے. فی الحال کے لیے اس خبر نامے میں بس اتنا ہی. دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہلے ملے. فی الحال کے لیے اس خبر میں اتنا ہی. دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ نئے ہیں اس چینل پہ تو سبسکرائب ضرور کر لیے اور بیل آئیکن بھی دبا لیے تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک